बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें कि ख़ास की हमने पूरी बहस पढ़ ली, फिर उसके साथ साथ आम को भी देखते गए साथ साथ, और फिर ख़ास की तख़सीसात में देखा कि हमने तख़सीस लफ्ज़िया में वो किताब से हो सकती है, सुन्नत से, इजमा से, क़ियास से, उर्फ़ से। अब उसके बाद हुक्म क्या है ख़ास का, यानी जब हमें पता चल गया कि कोई लफ्ज़ है उस वो अपने इस्तेमाल के एतबार से ख़ास है, तो फिर यानी अभी तक हमने गोया कि ख़ास की पहचान पढ़ी। अब उसके बाद ये है कि ख़ास पे अमल कैसे करेंगे, यानी नतीजा क्या होगा? तो ये थोड़ा-सा अहम भी है, थोड़ा-सा टेक्निकल भी है। इसको इसकी जो मिसालें हैं ना ख़ास तौर से, तो उनको हम देखने की कोशिश करते हैं कि देखें ख़ास का जो हुक्म है, कहते हैं कि अल-ख़ासु यदुल्लु अला मानाहु दलालतन क़तइयतन, कि ख़ास की दलालत अपने माना पे कतई होती है। यानी जब कोई लफ्ज़ हमें पता चल जाए ख़ास है, फिर उसमें मिनो-अन अमल करना ज़रूरी है। ये नहीं हो सकता कि अब हमें इख्तियार हो या इसमें थोड़ा अमल कर लें, ज़्यादा कर लें, कुछ इज़ाफ़ा कर लें, कुछ ज़्यादती कर लें, ये नहीं हो सकता। बल्कि दलालत कतई होगी, फ़यजिबुल अमलु बिही फ़ीमा वुज़िअ लहू, तो वो लफ्ज़ जिस माना के लिए वज़ा किया गया है, उस पे उसी तरह हम अमल करेंगे, उसमें रद्दो ब बदल, इज़ाफ़ा, कमी नहीं कर सकते। कहते हैं हाँ, ये हो सकता है कि इल्ला इज़ा सरफ़हु अन हाज़ल माना दलीलुन, कि उसको कोई अपने माना से कोई ऐसी दलील फेर दे, युहतज्जु बिमिथलिही, जिस जैसी यानी उस किस्म की दलीलों से एहतिजाज और इस्तिनाद हो सकता हो। एहतिजाज का मतलब यानी वो दलील हम हुज्जत बन सकती हो। अब जैसे देखें ख़ास है, अब ख़ास में अब हम आगे पढ़ेंगे कि बाज़ औक़ात हकीकत माना मुराद नहीं होता, मजाज़ मुराद होता है। तो फिर हमें उसकी तरफ रुख करना पड़ेगा, या अमर जैसे हम देखेंगे आगे अमर आएगा, तो अमर का अब हकीकी माना तो होता है वुजूब, लेकिन हमें उसमें कभी-कभार इस्तिहबाब की तरफ रुख करना पड़ेगा, नुदुब की तरफ जाना पड़ेगा। तो गोया के खुलासा कलामी ये लफ्ज़ शायद आपको नए लग रहे हों, लेकिन आगे जब अमर देखेंगे तो उसमें इंशाल्लाह ये क्लियर हो जाएँगे, ये इस्तिहबाब, नुदुब वगैरह। लेकिन खुलासा ये कि ख़ास का माना अ, द होता है कि अपने उसके माना पे मिनो-अन पूरी तरह अमल करना, दलालत कतई होगी, तो उसमें किसी किस्म का कोई इब्हाम, कोई शुबहा नहीं होगा। आगे देखिए कहते हैं कि वअला ज़ालिका युक़र्रिरुल उसूलियून, उसूलियून जो हैं वो इसी वजह से कहते हैं कि अन्नल ख़ासा ला यहताजु इला बयानिन, उसको किसी किस्म के बयान की ज़रूरत नहीं है। इसलिए कि बयान होता है किसी लफ्ज़ के, इस्म के ज़ुहूर के इस बात के लिए और ख़िफ़ा को ख़त्म करने के लिए। यानी किसी चीज़ को बयान हमें तब करना पड़ता है जब उसमें कोई ख़िफ़ा हो, कोई पोशीदा चीज़ हो, तो फिर हम उसको ज़ाहिर कर दें। लेकिन ख़ास कहते हैं बज़ाते खुद इतना ज़ाहिर होता है कि उसको बयान करने की ज़रूरत ही नहीं है। गोया कि ये सेल्फ डिफाइंड है, इसमें किसी ज़्यादा बातें करने की ज़रूरत नहीं है उसको बयान करने के लिए, वो खुद ब खुद तय होता है। आगे अब देखें, ये 2-3 मिसालें हैं, ये समझेंगे तो इंशाअल्लाह वो पूरा जो टॉपिक है ना ख़ास का, वो क्लियर हो जाएगा। अब ये कुरान मजीद में एक आयत आई है, वल मुतल्लक़ातु यतरब्बस्न बिअनफुसिहिन्ना सलासता क़ुरू, कि जो मुतल्लका ख़वातीन हैं, वो 3 क़ुरू जो हैं वो इद्दत गुज़ारेंगी। गोया कि 3 क़ुरू अपने आप को रोक के रखेंगी, आगे शादी नहीं कर सकती उसमें। तो अब यहाँ पे देखें, कहते हैं लफ़्ज़ सलासा जो है ना ये ख़ास है। यानी सलासा 3 का अदद जो है ये बिल्कुल ख़ास है। इससे हम 2 भी मुराद नहीं ले सकते, 1 भी नहीं ले सकते, या 2 से थोड़ा ज़्यादा, थोड़ा कम भी नहीं मुराद ले सकते, क्योंकि ये फ़र्द ऐसा है कि जो खुद डिफ़ाइंड है, इसका कोई और मुराद ही नहीं हो सकता। अब इसी बुनियाद पे कहते हैं कि देखिए हनफिया की राय है कि अगर अब हम पहले कई दफ़ा ये पढ़ चुके हैं कि कुरू से मुराद हनफिया ये लेते हैं कि हैज़ है, और इमाम शाफ़िई रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि कुरू से मुराद तोहर है। अब अहनाफ की दलील इसको हैज़ इसका माना मुराद लेने की, वो कहते हैं कि देखें 3 कुरू अपने आप को खातून ने रोक के रखना है। तो ये तभी 3 के अदद पे अमल होगा जब इससे मुराद हमारी हैज़ होगी, तोहर नहीं होगा। आपको पता है कि तलाक देने का जो वक़्त है वो इद्दत से पहले, यानी जब तलाक होगी उसका वक़्त ये है कि पाकीज़गी की हालत में, हालत तोहर में बंदा तलाक दे ना। तो अब जब हालत तोहर में तलाक देगा तो वो पहले दिन भी तलाक दे तो पहले दिन का तोहर का कुछ ना कुछ हिस्सा तो गुजर चुका है ना। तो अगर हम इसी तोहर से उसकी इद्दत को काउंट करना शुरू करेंगे, तो फिर ये होगा कि उसके 2 तोहर पूरे होंगे, 1 तोहर थोड़ा-सा कम हो जाएगा। यानी तोहर वो पीरियड होता है जो हैज़ के अलावा का है। यानी खातून को जो मेंसेस का पीरियड है, वो अगर 7-8 दिन है तो ये उसके मेंसेस का पीरियड है।
باقی جو پاکیزگی کے دن ہیں 20 ہیں 24 ہیں جتنے ہیں وہ سارے کے سارے طہر ہیں۔ تو اب کہتے ہیں کہ اگر ہم اس سے مراد حیض لیں گے اسی صورت میں 3 کے عدد پہ پورے کا پورا عمل ہو سکے گا، وگرنہ یا تو کم ہو جائے گا، یا پھر اگر ہم یہ کہیں کہ نہیں یہ جس طہر میں طلاق دی ہے اس کے بعد حیض آئے پھر طہر آئے تو اس کو شمار کریں گے، تو پھر 3 سے اضافہ ہو جائے گا عدت گزارنے میں نا۔ تو لہٰذا کہتے ہیں کہ 3 پہ پورے کا پورا عمل کرنا ضروری ہے، اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا احناف کے ہاں کہ طہر مراد نہیں لیا جائے گا قروء سے، حیض مراد لیا جائے گا، گویا کہ خاتون کی عدت 3 حیض ہوگی۔ اس طرح آگے دیکھیں قرآن مجید کی آیت ہے وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ کہ رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ اب یہ لفظ خاص ہے، رکوع کا معنی ہوتا ہے کہ قیام سے تھوڑا سا نیچے جانا۔ اب دوسری طرف خبر واحد ہے ایک، اس میں حدیث میں آیا ہے کہ ثم ارکع حتی تطمئن راکعا کہ رکوع بالکل اطمینان سے کرو۔ تو اب حنفیہ کہتے ہیں کہ دیکھیں یہ رکوع ایسا خاص ہے، اس کے لیے کسی اضافی بیان کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر ہم خبر واحد یعنی حدیث کی جو ایک طرح کی تھوڑے درجے کی کم درجے کی قسم ہے حدیث کی، یعنی جو اپنی قوت کے اعتبار سے اتنی مضبوط نہیں ہوتی، اس کی بنیاد پہ اگر ہم کتاب اللہ کے خاص میں اضافہ کر دیں گے، گویا کہ ہم کہ کتاب اللہ کو نسخ کر رہے ہیں یا اس کے معنی میں اضافہ کر رہے ہیں، تو پھر احناف کی رائے یہ ہوتی ہے کہ دیکھیں ہم اس کی بنیاد پہ ورکعوا مع الراکعین آیت میں اضافہ نہیں کر سکتے کہ تطمئن راکعا۔ تو کہتے ہیں دلیل کو اپنی اپنی قوت کے اعتبار سے دیکھا جائے گا، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ رکوع اطمینان سے کرنا فرض ہے، یعنی اگر کسی نے بغیر اطمینان کے فوراً فوراً رکوع کر لیا نماز اس کی بھی ہو جائے گی، لیکن یہ ہے کہ واجب کی کیٹیگری میں آ جائے گا، اس سے کم درجہ گویا کہ یعنی اس کے بغیر نماز ہو تو سکتی ہے لیکن اس کو ثواب کم ملے گا یا سجدہ سہو کرنا پڑے گا وغیرہ وغیرہ۔ خلاصہ کلام یہ کہ خبر واحد جو ہے جس میں آیا ہے کہ ارکع حتی تطمئن راکعا، اس کی بنیاد پہ ہم کتاب اللہ کا جو رکوع کا بالکل واضح معنی ہے اس میں اضافہ نہیں کر سکتے، اس کا معنی وہی رہے گا جو سیلف ڈیفائنڈ ہے، فرض اس کے ساتھ کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی۔ دوسری مثال یہ دے رہے ہیں کہ دیکھیں وَلْيَطَوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، قرآن مجید میں آیا کہ جو اللہ کا گھر ہے بیت ہے عتیق اس کا طواف کرو۔ اب طواف کا جو لفظ ہے یہ خاص ہے، یعنی اس کا معنی ہے کہ بیت اللہ کے گرد چکر لگانا، اب یہ خاص ہے کتاب اللہ کا خاص ہے، تو اس میں ہم کوئی اضافہ اپنی طرف سے گویا کہ خبر واحد کی بنیاد پہ نہیں کر سکتے، اگر تو مشہور حدیث ہو یا بہت زیادہ اس کے راوی ہو پھر تو ہو سکتا ہے نا، پھر تو گویا کہ وہ دلیل کی قوت میں برابر ہو گئے۔ اب دوسری طرف ایک حدیث ہے لیکن وہ خبر واحد ہے، اللہ کے نبی کا فرمان ہے الا لا یطوفن بهذا البیت محدث ولا عریان کہ کوئی بھی شخص بغیر وضو کے طواف نہ کرے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خبر واحد کہتی ہے کہ طواف کے لیے وضو کا ہونا ضروری ہے، اور آیت میں جنرل طواف ہے چاہے وہ وضو کے ساتھ ہو وضو کے بغیر ہو، لہذا حنفیہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ طواف کتاب اللہ کا ورڈ ہے خاص ہے، اس میں ہم کوئی خبر واحد کی بنیاد پہ اضافہ نہیں کر سکتے، اور اضافہ کریں گے تو گویا کہ وہ اس کے معنی کا نسخ نہ بھی ہوا تو کم از کم اضافہ ضرور ہوگا، تو اتنی یعنی کم لیول کی دلیل کی وجہ سے جو خبر واحد ہے یعنی جس کا راوی ایک ہے اس کی بنیاد پہ ہم کتاب اللہ کے خاص کو قرآن مجید کے خاص کو نہیں چھوڑ سکتے، لہٰذا پھر ہم کیٹاگوریکلی تقسیم کریں گے کہ طواف بذات خود تو فرض ہوگا لیکن اس کے جو ساتھ اضافی چیزیں ہیں یعنی کہ وضو کر کے طواف کرنا وہ واجب ہو جائے گا، وضو کے بغیر بھی گویا کہ طواف تو ہو جائے گا لیکن یہ کہ پھر آپ کو دم ادا کرنا پڑے گا، یا ایسی صورت نہیں ہے کہ جیسے طہارت نماز کے لیے ضروری ہے طواف کے لیے بھی طہارت ایسے ہی ضروری ہو، ٹھیک ہے نا، مطلب گویا کہ تھوڑا سا اس میں دلیل کی قوت کے اعتبار سے کمی آ جانے کی وجہ سے حکم میں ہلکی سی خفت آ گئی کہ وہ فرض کے درجے سے نیچے آ کے واجب میں فال کر گیا، یا سنت میں آگے ہم دیکھیں گے بعض چیزیں فال کر جاتی ہیں۔ آخری مثال جو ہے کہ قرآن مجید میں ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم، جب تم نماز کے لیے آؤ تو اپنے چہروں کو دھو لو۔ اب جو وضو کا طریقہ قرآن مجید نے بیان فرمایا اس میں یہ صرف 4 چیزیں ہیں کہ یہ 3 اعضاء کو دھونا ہے اور مسح کرنا ہے، یعنی سر کا مسح کرنا ہے اور ہاتھ پاؤں اور اسی طرح چہرے کا دھونا ہے۔ اب حدیث میں ہمیں ایسی کئی چیزیں مل جاتی ہیں کہ ترتیب سے وضو کرو، جس نے بسم اللہ پڑھ کے وضو نہ کیا اس کا کوئی وضو نہیں ہوگا، اس بنیاد پہ حنفیہ کہتے ہیں کہ دیکھیں وضو کے فرائض ہیں وہ یہی 4 رہیں گے جو کتاب اللہ سے ثابت ہو رہے ہیں، کیونکہ آیت وضو اپنے معنی میں خاص ہے، اب ہم خبر واحد کی بنیاد پہ اس میں کسی قسم کی کوئی اضافہ اور زیادتی نہیں کر سکتے،
हम लेकिन हदीस पे अमल करना है क्योंकि अल्लाह के नबी का फरमान है, लेकिन उसकी कुव्वत दलील की इतनी मजबूत नहीं है उसकी सनद की वजह से, यानी रावी एक होने की वजह से या एक दो होने की वजह से मजबूत नहीं है। तो हम कहेंगे कि जो नीयत है वजू के लिए, इसी तरह तरतीब है, बिस्मिल्लाह पढ़ना है, ये सारा फर्ज से हट के सुन्नत और मुस्तहब की कैटेगरी में चला जाएगा, लेकिन फर्ज नहीं होगा। तो खुलासा कलाम ये कि किताबुल्लाह का खास, इसी तरह सुन्नत मुतवातिरा का खास, ये एक बहुत बड़े लेवल की चीज है। तो किसी छोटी दलील की वजह से, खबर वाहिद वगैरह की वजह से हम इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते, इसके माना में इजाफा नहीं कर सकते, कमी नहीं कर सकते, क्योंकि वो खुद ही उसका माना वाजे होता है। तो जो उसका माना जैसे वाजे, हम उसके इतलाक को फर्ज की कैटेगरी में बाकी रखेंगे। तो ये है जी खास का हुक्म। इसकी दो तीन मिसालें हैं, एक भी ज़हन में रह जाए तो काफी है। उसके बाद आ जाता है कि खास की अकसाम, वो हम यहाँ पे तफसील से इंशाल्लाह देखेंगे। कहते हैं कि आपने समझ लिया कि खास जो है वो या एक माना के लिए वजह होता है या मुतअद्दिद महसूर के लिए, यानी ये खास की डेफिनेशन में हम पढ़ चुके हैं कि यानी जो जिनको हम काउंट कर सकें, जो बिल्कुल एक हमारे सामने हो, तो उन उसके लिए वजह होता है खास। तो कहते हैं अमर है, नहीं है, मुतलक है, मुकय्यद है, वो भी इसी तरह इस्तेमाल होते हैं, लिहाजा ये भी खास की अकसाम है। तो इनको फिर हम अगले हिस्से में इंशाल्लाह देखने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे यही सिर्फ फिलहाल के खास का जो हुक्म है और उसकी मिसालें हैं, ये क्लियर हो जाए।